अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम सामीन किराम, हमारा आसान क़ायदा पढ़ाने का बुनियादी मकसद ये है कि वो लोग जो अपनी किसी मसरूफ़ियत की वजह से कुरान पाक को तजवीद के साथ नहीं सीख सके और वो सीखने का शौक़ रखते हैं, तो वो लोग इस प्लेटफार्म के ज़रिए से कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़ना सीख सकें। और इसका फ़ायदा ये है कि जो बंदा शुरू से आखिर तक के असबाक को पढ़ लेगा तो वो इंशाअल्लाह कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़ना शुरू कर देगा। आज का हमारा जो दर्स है वो दर्स नंबर 1 है। हम उसको शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुरूफ़ मुफ़रदात। मुफ़रदात मुफ़रद की जमा है। अरबी ज़बान में मुफ़रद एक को कहते हैं, अकेले को कहते हैं, क्योंकि पहली तख्ती के अंदर अलिफ से लेकर या तक जो अल्फाज लिखे गए हैं इनकी तादाद 29 है और ये अलहदा अलहदा एक एक लफ्ज़ करके लिखे गए हैं, तो इसलिए इस तख्ती का नाम मुफ़रदात रखा गया है। अल्फाज को शुरू करने से पहले एक एहतियात है, उसको जहन नशीन कर लें कि अलिफ से या तक हम जो भी हरूफ पढ़ेंगे उसमें हमने इस चीज़ का ख्याल करना है कि पढ़ते हुए हमारे होंठ और हमारा चेहरे ये नॉर्मल रहें। जिस तरह हम गुफ्तगू करते हैं तो गुफ्तगू के अंदर जो हम अल्फाज की अदायगी कर रहे होते हैं, अल्फाज इस्तेमाल कर रहे होते हैं, निकाल रहे होते हैं, तो उसमें हमें कोई दिक्कत महसूस नहीं हो रही होती। तो इस तरह इन अल्फाज को पढ़ते हुए भी हमें कोई दिक्कत ना हो, इस अंदाज से हमने अल्फाज पढ़ने हैं। और इसको पढ़ने के तरीके के अंदर एक बात और भी है, हम इसको इस तरीके से पढ़ेंगे कि लफ्ज़ को पहले हम सही अदायगी के साथ अदा करेंगे और एक लफ्ज़ को 3 दफ़ा सही अदायगी के साथ पढ़ेंगे। फिर उस सही अदायगी के बाद उस लफ्ज़ को गलत अदायगी से कैसे पढ़ा जाता है वो पढ़ के बताया जाएगा और फिर उसके बाद दोबारा उसकी सही अदायगी के साथ उसको पढ़ा जाएगा, ताकि गलत और सही अदायगी को देखने के बाद, सुनने के बाद हम सही अदायगी करने के काबिल बन जाएं और हमें सही अदायगी मालूम हो जाए कि ये लफ्ज़ हम सही पढ़ रहे हैं या गलत पढ़ रहे हैं। तो अभी हम शुरू करते हैं पहले लफ्ज़ से। पहला लफ्ज़ है अलिफ। अलिफ अलिफ। इसको जो आम तौर पे इसमें गलती की जाती है वो ये होती है कि अलिफ को पढ़ते हुए आवाज़ में झटका मार देते हैं, जैसे अलिफ, या मुंह ज़्यादा खोल देते हैं जैसे अलिफ। तो इन दोनों चीज़ों से हमने बचना है और एहतियात करनी है। अब इसकी सही अदायगी दोबारा कर देता हूँ। अलिफ अलिफ। अब अगला लफ्ज़ की तरफ हम आते हैं। अगला लफ्ज़ है बा। बा को सही जो इसकी अदायगी है वो ये है ब ब ब। इस लफ्ज़ के अंदर जो आम तौर पे गलती होती है वो ये की जाती है कि बा को पढ़ते हुए होंठों को सख्ती से मिलाया जाता है, जैसे बा बा। और दूसरी गलती इसमें यह करते हैं कि मुंह को ज़्यादा खोल देते हैं, जैसे बा बा। तो इन दोनों गलतियों से हमने बचना है और इसकी सही अदायगी ऐसे करनी है ब ब ब। अगले लफ्ज़ की तरफ आते हैं। अगला लफ्ज़ त का है। ता की जो सही अदायगी है वो यूँ है त त त। अब इसके अंदर जो आम तौर पे गलती की जाती है वो गलती मुंह को ज़्यादा खोलने की होती है। मसलन ऐसे करते हैं ता ता। तो इससे बचना है। इसकी सही अदायगी ये है
ت ت ت۔ اب ہم اگلے لفظ کی طرف آتے ہیں۔ اگلا لفظ ہے ث۔ ث کی جو صحیح ادائیگی ہے وہ یہ ہے ث ث ث۔ اور اس کی غلط ادائیگی، اس کے اندر جو عام طور پہ غلطی کی جاتی ہے وہ یا تو زبان کو باہر نکال دیتی ہے، جیسے سا سا سا، اور دوسری غلطی اس میں یہ کرتے ہیں کہ اس کی آواز میں تیزی پیدا کر دیتے ہیں، یعنی اس کی آواز کو تیزی سے نکالتے ہیں، جیسے سیٹی کی آواز۔ تو جب سیٹی کی آواز نکلتی ہے تو یہ سا کی بجائے سین کی آواز نکلتی ہے۔ تو اس میں ہم نے ان دونوں غلطیوں سے بچنا ہے، ایک تو اس آواز سے اور دوسرا زبان کو باہر نکالنا ہے سا کے۔ اس کی صحیح ادائیگی ہم دوبارہ کر لیتے ہیں ث ث ث۔ اگلا لفظ ہے جیم۔ جیم کو صحیح پڑھنے کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے جیم جیم جیم۔ جیم کے اندر جو عام طور پہ غلطی کی جاتی ہے وہ یا تو ہونٹوں کو ہلا دیتے ہیں، جیسے جیم، ہونٹوں کو خراب کر دیتے ہیں جیم جیم، اور دوسرا اس کی آواز کو تیزی سے نکالتے ہیں، جیسے جی جی۔ تو جب جی تیزی سے نکالتے ہیں تو اس میں چے کی آواز پیدا ہو جاتی ہے۔ تو ان دونوں آوازوں سے، دونوں غلطیوں سے بچنا ہے۔ اس کی صحیح ادائیگی دوبارہ کر لیتے ہیں جیم جیم جیم۔ اگلا لفظ ہا کا ہے۔ ہا یہ بالکل نرمی سے نکلتی ہے، اور اس کو نکالنے کا آسان طریقہ، جیسے ہم ہلکا سا سانس لیتے ہیں، اس طرح کرتے ہیں، اس طرح کرتے ہیں، تو یہ اسی انداز سے نکلتی ہے ہا ہا ہا۔ اس میں بھی جو غلطی ہوتی ہے وہ زیادہ منہ کو کھولنے کی ہوتی ہے، ایسے کر دیتے ہیں ہا، یا اس کو موٹا کر دیتے ہیں یعنی ہا کر دیتے ہیں۔ تو اس کی آواز بالکل نرمی سے نکالنی ہے ہا ہا ہا۔ اور اگلا ہمارا لفظ خا ہے۔ خا کو پڑھتے ہوئے خا کی ہم صحیح ادائیگی پڑھ لیتے ہیں خا خا خا۔ اس کو پڑھنے کے اندر جو عام طور پہ غلطی ہوتی ہے وہ ہونٹوں کو گول کر دیتے ہیں، جیسے مثلاً ایسے کرتے ہیں ہو ہو۔ تو اس کو گول ہونے سے بچانا ہے، ہونٹوں کو گول نہیں کرنا۔ اور اس کی اب صحیح ادائیگی ہم کر لیتے ہیں خا۔ خا کی آواز بھاری ہوتی ہے اور موٹی آواز نکلتی ہے خا خا خا۔ تو یہ آج کا ہمارا درس کے 7 الفاظ ہیں۔ تو انشاءاللہ اگلے 7 الفاظ ہم کل کے درس میں دیں گے۔ تو اور یہ جو الفاظ ہیں ان کو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ صحیح اور غلط کے درمیان فرق بھی کرنا ہے، اور اس کو بار بار الفاظ کو دہرانے کی کوشش کرنی ہے، پریکٹس کرنی ہے، مشق کرنی ہے۔ جتنا ہم مشق کریں گے اتنا ہی الفاظ کی آواز ہماری زبان پہ جاری ہو جائے گی۔ تو اس کے ساتھ، اور یہ جو ہمارا درس ہے یہ المیزان آن لائن قرآن اکیڈمی کے فیس بک پیج پر اور یوٹیوب چینل پر، جو المیزان آن لائن قرآن اکیڈمی کے نام سے ہی بنے ہوئے ہیں، ان پہ اپلوڈ کیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔